बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वीडियो मेरी उन लोगों के लिए जो कि समझने की कोशिश करें कि इस मुल्क को इस्टेब्लिशमेंट ने तबाह व बर्बाद करके रख दिया है। कोई भी महकमा ऐसा नहीं रह गया जिसको इन्होंने मतलब कि तबाह नहीं किया। फर्स्ट वन जब से इमरान खान को उतारा गया है उसके बाद जो सूरत हाल आपके सामने है कि किस तरह मतलब कि महकमों को यूज़ करके, किस तरह मजिस्ट्रेट को यूज़ करके, किस तरह वो ज़ेबा को यूज़ करके तो उन पर मुकदमात बनवाए गए, किस तरह मतलब कि पुलिस को यूज़ करके मुकदमात बनाए गए, किस तरह आईजी को यूज़ करके मुकदमात बनाए गए, और 25 मई को किस तरह यूज़ करके लोगों पे जुल्म सितम करवाया गया, किस तरह यूज़ करके लोगों को पकड़ा गया, किस तरह यूज़ करके लोगों को टार्चर किया गया। नंबर 2, किस तरह यूज़ करके नैब को इस्तेमाल किया गया, किस तरह यूज़ करके नैब को तबाह बर्बाद कर दिया गया, किस तरह पार्लियामेंट को यूज़ करके ऐसे ऐसे कवानीन बनवाए गए जो कि सिर्फ पर्सनल स्पेसिफिक थे। पर्सनल स्पेसिफिक का मतलब है कि ज़ात अपनी ज़ात के लिए थे, ना कि लोगों के लिए। किस तरह पार्लियामेंट को एक रबर स्टैम्प की तरह यूज़ करके हर वो कानून बनाया गया जो कि मतलब कि अपने ज़ाती मफाद के लिए बनाए गए। किस तरह यूज़ करके उसको सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़ा कर दिया गया, किस तरह यूज़ करके सुप्रीम कोर्ट को मतलब कि तकसीम करने के लिए खड़ा कर दिया गया। फिर उसके बाद आप आते हैं हाई कोर्ट्स, और किस तरह हाई कोर्ट को यूज़ करके हाई कोर्ट को मतलब कि हाई कोर्ट के जजों की वैल्यू को ख़त्म करके किस तरह उनको तबाह बर्बाद कर दिया गया। आपके सामने है हाई कोर्ट का जज बाकायदा तौर पे बेल देता है, बाहर खड़े हुए सिविल कपड़ों के लोगों उनको दोबारा गिरफ्तार कर दें। ये क्या है? ये हाई कोर्ट के मुंह पे एक बहुत बड़ा जूता है। किस तरह यूज़ करके उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को तबाह बर्बाद कर दिया गया। आपको पता है कि किस तरह 14 मई का जो इलेक्शन का ऐलान हुआ था 90 डेज़ में, किस तरह फिर उसको डिवाइड करके, किस तरह उसको उसके हुक्म की तमील ना करके, किस तरह बाकायदा तौर पर DGISI मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के सेक्रेटरी, और किस तरह फिर शहबाज शरीफ किस तरह इलेक्शन कमिश्नर को यूज़ करके, किस तरह मतलब कि स्टेट बैंक के फार्मर गवर्नर को यूज़ करके या जूनियर गवर्नर को यूज़ करके किस तरह उसको हुक्म की तमील करा गई। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भी ख़त्म करवा दिया गया। उसके बाद गवर्नर स्टेट बैंक को भी ख़त्म करवा दिया गया। यानी कि ये महकमे होते हैं, ये महकमे इंडिपेंडेंट काम करते हैं, ये महकमे अपने मतलब एक मफाद में काम करते हैं, मुल्क की मफाद के लिए काम करते हैं। लेकिन ये महकमे सिर्फ एक ही आर्डर पे जो को इस्टेब्लिशमेंट ने जारी किया था कि हमने इलेक्शन नहीं करवाना, उसको यूज़ करते हुए उन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया। फिर आप इकानमी का देख ले, जब बाजवा साहब ने इमरान खान की हुकूमत को किस तरह मतलब गिराया गया, किस तरह लोगों को ख़रीदा गया सरेआम। सुप्रीम कोर्ट देख रही है, हाई कोर्ट देख रही है, बड़े बड़े महकमे जो कि इंडिपेंडेंट महकमे होते हैं वो देख रहे हैं। लेकिन ये है कि फिर लोगों को ख़रीदा गया, फिर सिंध हाउस में रखा गया, फिर उनको बाकायदा तौर पर होटलों में रखा गया। किस तरह मतलब कि नोटों की बोरियां आ रही थीं, किस तरह लोगों को ख़रीदा जा रहा था, सब दुनिया के सामने था। ये मुल्क की एक अखलाकियात को भी तबाह किया गया, मुल्क के निज़ाम को भी तबाह किया गया, मुल्क की आइन को भी तबाह किया गया, मुल्क की दस्तूर को भी तबाह किया गया। फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को दबाव डाल के रात को 12 बजे अदालत खोली, और फिर वो आदम तमाज जो है वो कामयाब करवाएगी, आपको सबको पता है। और फिर कासिम सूरी ने बाकायदा तौर पर रजिस्ट्रेशन किया, और उसको रजिस्ट्रेशन को उन्होंने कैसे ख़त्म करवाया, और किस तरह इमरान खान साहब को प्राइम मिनिस्टर हाउस से निकालने के बाद वो किस तरह बेचारा एक डायरी लेके बाहर निकला था। ये सब दुनिया को याद होना चाहिए। ये वही काम है जो कि एस्टेब्लिशमेंट करा रही थी, सारी दुनिया को पता था, बच्चे बच्चे को पता था। फिर जब को ख़त्म कर दिया गया तो किस तरह फिर इमरान खान साहब ने पहले अपने ख़िताब में जो कि उन्होंने पेशावर में किया था, उसके बाद वो जो सियालकोट में बाकायदा तौर पर बता दिया गया कि बंद कमरों के इजलास में मुझे ख़त्म करने के लिए लोगों ने फ़ैसला कर लिया कि इमरान खान को कत्ल कर दिया जाएगा। और उसकी वीडियो इमरान खान साहब ने बता दिया था कि मैंने दुनिया के हर कोने कोने में पहुँचा दी है, अगर मुझे कुछ हुआ तो ये लोग ज़िम्मेदार हो गए, और ये लोग फिर आवाम जो है ना वो बदला लेगी। और
اور کس طرح پھر آہستہ آہستہ کرتے کرتے پھر جب عمران خان صاحب نے لانگ مارچ کیا، آپ کو یاد ہوگا کہ لانگ مارچ جو ہے پشاور سے چلا تو کس طرح مطلب کہ پھر پولیس کو یوز کیا گیا، پھر رینجر کو یوز کیا گیا، پھر ایف سی کو یوز کیا گیا عمران خان کے لانگ مارچ کو روکنے کے لیے، کس طرح مطلب کہ اسلام آباد میں مطلب کہ آنسو گیس چلی، کس طرح لوگوں کو پر گولیاں چلیں گے اور کس طرح سپریم کورٹ کو استعمال کیا گیا. یہ ایک اسٹیبلشمنٹ ساری دنیا دیکھ رہی تھی کہ استعمال کر رہی ہے، کیونکہ عوام جو ہے وہ مطلب کہ بے بکنیاں ہیں، عوام جو ہے وہ غلام ہے، ایک مطلب کہ اسٹیبلشمنٹ کے آرڈر کے غلام بن گئی ہیں وہ. یہ لیکن یہ کو نہیں پتہ کہ 21ویں صدی ہے، سوشل میڈیا کے دور، ہر چیز نوٹ ہو رہی ہے. اور پھر کس طرح پھر عمران خان نے عقل سے کام لیا اور وہاں سے خون ریزی کو ختم کرنے کے لیے وہ لانگ مارچ ختم کر دیا. پھر آپ کو یاد ہوگا 26 نومبر کو جو عمران خان کی تاریخ کا اور راولپنڈی کی تاریخ کا بہت بڑا جلسہ ہوا تھا، پورے پاکستان سے لوگ آئے ہوئے تھے، اور کس طرح عمران خان صاحب کو یہ خطرہ تھا کہ اگر میں نے یہاں کوئی بات کی تو یہ جی ایچ کو کیا پورا اسلام آباد اور جی ایچ کو جل کے راکھ ہو جائے گا. انہوں نے اپنے عقل سے کام لیا اور اس کو مطلب کہ کہا کہ میں نے تقریر کر دی ہے، میں واپس چلنا، اپنے عوام کو کہا کہ آپ واپس چلے جائیں. اس وقت عمران خان اتنے کرم میں مبتلا تھے، ان کی ٹانگ پہ گولیاں لگی ہوئی تھیں، لیکن وہ دلیر شخص جو ماں نے ایک ہی مطلب کہ جمن دیا تھا، اس نے کمال کر دیا اور واپس چلا گیا. پھر جب دیکھا کہ یہ تو کام پھر نہیں چلا، پھر انہوں نے مطلب کہ پھر لاہور سے جو لانگ مارچ شروع کیا اور پھر دیکھا کہ یہ تو دنیا ان کے ساتھ لگ گئی ہے، پھر انہوں نے وزیر آباد میں ان پہ حملہ کروا دیا. اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح ان کی ایف آئی آر نہیں درج ہونے دی، کس کے کہنے پہ؟ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ. اس لیے کہ اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی کہ ملک میں مطلب کہ ان کے علاوہ کوئی کسی کا حکم چلے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ ہمارے ملک میں 27 سال سے جو گل کھلا رہی ہے وہ سب کو پتہ ہے. اس کے بعد پھر آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب کو ایف آئی آر کرنے نہیں دی گئی. پھر عمران خان صاحب نے پھر لانگ مارچ کے لیے پھر عوام میں نکلے اور پتہ نہیں کتنے جلسے کیے، پتہ نہیں 15-20 جلسے کرنے کے بعد پھر عمران خان صاحب نے مطلب کہ فیصلہ کیا کہ میں مطلب کہ اب ملک کی حقیقی آزادی کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کروں گا. پھر انہوں نے پھر دوبارہ اٹیمپٹ کیا، جو کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جوڈیشل کمپلیکس میں کیسے ان کو گھیرا گیا، کیسے ان کو راستے سے ہٹانے کے لیے سول کپڑوں میں ایجنسیوں کے بندے آ گئے، اور اس وقت یعنی کہ سارا کنٹرول رات کو ہی آئی ایس آئی نے سنبھال لیا تھا. پھر آپ کو یاد ہوگا کیا ہوا. اس کے بعد پھر جب دیکھا یہ بندہ پھر بھی نہیں قابو آ رہا، پھر انہوں نے مطلب کہ ان کو راستے سے ہٹانے کے لیے پھر توشہ خانہ کا کیس آگے کر دیا، پھر فارن فنڈ کا کیس آگے کر دیا، پھر زیبا مجسٹریٹ کا کیس آگے کر دیا، لیکن اس میں بھی وہ باز نکلنے میں کامیاب ہو گئے. پھر ان کے نیب پہ مقدمہ کر دیا گیا، جو آپ کو سب کو پتہ ہے کہ نیب کا مقدمہ کو کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ان کی بیوی کو بھی ذلیل کیا جائے. تو یہ چیز ہے، پاکستان میں اس وقت کوئی حکومت نہیں ہے، کوئی مطلب کہ ڈیموکریسی نہیں ہے، کوئی ہیومن رائٹس نہیں ہے، کوئی مطلب کہ کسی کی عزت محفوظ نہیں ہے، چادر و چاردیواری کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں. ان کو تباہ کرنے میں جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے. اسٹیبلشمنٹ نے ملک کا ہر محکمہ تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے. کوئی بھی محکمہ ایسا نہیں جو کہ ان کے سامنے کھڑا ہو جائے. پاکستان زندہ باد.